मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर बरकरार, मैदानी इलाके धुंध में गुम, हद निगाह इंतहाई कम होने पर मोटरवेज के मुख्तलिफ सेक्शन बंद कर दिए गए। मोटरवे M1 पर पेशावर से रशकाई तक ट्रैफिक का दाखिला ममनू, M2 लाहौर से हिरन मीनार, M3 लाहौर से जड़ावाला तक बंद। मोटरवे पुलिस का शहरियों को गैर जरूरी सफर से गुरेज का मशवरा। पाकिस्तानी क़यादत का मुत्तहिदा अरब अमारात के साथ तारीखी रिश्ता और दोस्ती मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इयादा। इस्लामाबाद में UAE के कौमी दिन की तकरीब, सदर आसिफ अली ज़रदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वफाकी वज़रा की भी शिरकत, सफ़ीर के साथ मिलकर केक काटा। सदर ने खिताब में कहा, शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहयान ने बाहमी पायदार ताल्लुकात की बुनियाद रखी जो मजहब, एतमाद और बाहमी एहतराम पर मबनी है। मुत्तहिदा अरब अमारात में मुकीम 18 लाख पाकिस्तानियों से दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद तक़वियत मिली। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, मुत्तहिदा अरब अमारात ने हमेशा पाकिस्तान से ताउन किया, हमें दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने के ख्वाह है। पाकिस्तान UAE की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की हर सतह पर हिमायत करेगा। विफाक की काबीना ने रेकोडिक मंसूबे के 15% हिस्सा सऊदी अरब को फरोख्त करने की मंजूरी दे दी। सऊदीया ने रेकोडिक में शेयर्स के लिए $540 मिलियन दो किस्तों में देने की पेशकश की। $330 मिलियन की पहली किस्त डील पर दस्तखत होते ही जारी होगी। सऊदी अरब के बलूचिस्तान में मादनियात की तरक्की के लिए $150 मिलियन सरमायाकारी की भी पेशकश। रेकोडिक में विफाकी हुकूमत और बलूचिस्तान हुकूमत के 50% हिस्से हैं। काबीना ने नेशनल रजिस्ट्रेशन एंड बायोमेट्रिक पॉलिसी फ्रेमवर्क 2024 की मंजूरी दे दी। इलामे के मुताबिक इस्लामाबाद में निकाह नामे में खत्म नबूवत के हल्फ की शेक शामिल करने की भी मंजूरी दी गई। गैस सार्फिन पर बड़ा बोझ पड़ने को तैयार ओगरा ने कीमत में बड़े इजाफे की मंजूरी दे दी। एलामिया के मुताबिक सुई सदरन के लिए गैस की कीमत 25.78% बढ़ाने की मंजूरी दी गई। औसतन कीमत 1762 रुपये फी MMBTU हो जाएगी। सुई नॉर्दर्न के लिए गैस 8.7% महंगी करने की इजाज़त। नॉर्दर्न के लिए औसतन कीमत 1778 रुपये 35 पैसे फी MMBTU होगी। गैस की कीमतें बढ़ाने का हतमी फैसला हुकूमत की मंजूरी से होगा। मदारिस बिल में तरमीम कबूल नहीं, रवैया ना बदला तो फैसले ऐवान नहीं मैदान में होंगे। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान ने हुकूमत पर वाज़ेह कर दिया। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा, बिल की मंजूरी में हुकूमत सबसे बड़ी रुकावट है, हालात बिगाड़ की तरफ ना लेकर जाएं। मुल्क किसी तलखी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। अब तो ये राज भी खुल गया कि हमारी कानून साजी IMF की मर्जी से हो रही है। हम मदारिस की आज़ादी को हर कीमत पर बरकरार रखेंगे। सरबराह JUI से MQM वफ्द की भी मुलाकात। मदारिस बिल और बल्दियाती निज़ाम पर तबादला ख्याल। मीडिया से गुफ्तगू में फजलुर रहमान ने मामला उलझाने का जिम्मेदार ऐवान सदर को करार दे दिया। हुकूमत से गजट नोटिफिकेशन का मुतालबा, कहा अगर किसी तरमीम की ज़रूरत है तो गजट नोटिफिकेशन के बाद लाएं। पार्लियामेंट हम और आप यही मौजूद हैं। सरबराह MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी बोले, मौलाना की बातों में बड़ी दलीलें हैं, उनकी बातें आगे पहुंचाएंगे। कोई भी कानून साजी सदर के दस्तखत के बगैर मुकम्मल नहीं होती। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का ऐवान में जवाब, कहा मौलाना फजलुर रहमान ने जो बातें की उन पर सर तस्लीम खम। हुकूमत मौलाना से बातचीत पर तैयार है। वज़ीर आज़म ने भी कहा, मौलाना के साथ बैठे, मसाइल मिल बैठ कर ही हल होते हैं। वज़ीर कानून ने मज़ीद कहा, मदारिस बिल गुज़श्ता हुकूमत में नामुकम्मल एजेंडा था। आपने कहा दुरुस्तगी करें, जिस पर सेनेट और कौमी असम्बली से यह बिल पास हुआ। आइन कहता है सदर बिल पास वापस करें तो वो मुश्तरका इजलास में पेश किया जाए। ऐसे में सदर का बिल पास करने या ना करने का इख्तियार ख़त्म हो जाता है। हुकूमत ने असम्बली फ्लोर पर PTI को मुज़ाकरात का तरीका बता दिया। वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह का कहना है कि स्पीकर का ऑफिस गैर जानिबदार है, आप वहाँ जाकर कहीं के बात करना चाहते हैं। वज़ीर आज़म कह चुके हैं कि हम आपसे हर इशू पर बात करने के लिए तैयार हैं। वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ बोले, गन पॉइंट और सिविल नाफरमानी की कॉल के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। शेर अफजल मरवत ने जो बात की वो ठंडी हवा का झोंका है। अगर मेरी ज़बान जहर और आग उगलती है तो आप बताएं आपकी तरफ से कौन से फूल झड़ते हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, हम पर तशद्दुद सियासत पर यकीन नहीं रखते। PTI ने हमारी दानिशमंदी को कमजोरी समझा। रहनुमा PTI शेर अफजल मरवत का सियासी कायदीन को मिल बैठने का मशवरा।
مشترکہ کمیٹی بنانے کی تجویز بھی دے دی۔ کہا وہ اپنے حلقے میں نہیں جا سکتے، طالبان نے قبضہ کیا ہوا ہے اور یہاں ایسا ماحول ہے جیسے سوتنے لڑ رہی ہوں۔ سیاسی قوتوں کے ایک ہونے تک مذاکرات کامیاب نہیں ہو سکتے۔ تحریک انصاف کے علی محمد خان بولے، ملک کو چلانے کا فیصلہ پارلیمنٹ سے ہوگا۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر بولے، بات تب ہی آگے بڑھے گی جب ہمارے مطالبات پر کھل کر بات ہو، ہمارے شکوے شکایتیں دور کی جائیں۔ کسی کے پاس نہ حق نہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو ڈکٹیٹ کرے۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس اختتام کی جانب گامزن، احتساب عدالت میں نیب نے حتمی دلائل مکمل کر لیے۔ کیس میں بانی پی ٹی آئی نیب ترامیم کا سہارا لیتے ہوئے بریت کی درخواست کر چکے۔ اے ٹی سی راولپنڈی میں پی ٹی آئی کے 23 رہنماؤں کی ضمانتیں منسوخ کرنے کی درخواست دائر۔ آڈیو لیک کیس میں وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار۔ ملزمان اسلام آباد سیشن عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ ادھر پشاور ہائی کورٹ نے علی امین گنڈا پور کو 1 مہینے کی حفاظتی ضمانت دے دی۔ اسرائیل کے ساتھ تعلقات معمول پر لانے کی خبروں میں صداقت نہیں، سعودی اہلکار نے واضح کر دیا۔ کہا آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کے لیے دیرینہ عزم میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ سعودی حکومت غزہ جنگ کے خاتمے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھے گی۔ کتنے آدمی تھے؟ سردار 2 سلمان آغا اور سائم ایوب۔ شاہینوں نے پروٹیز کو پہلا ون ڈے 3 وکٹ سے ہرا دیا۔ جنوبی افریقہ نے جیت کے لیے 240 رنز کا ہدف دیا۔ پاکستان نے آخری اوور میں حاصل کر لیا۔ 60 کے مجموعی سکور پر قومی ٹیم کی 4 وکٹیں گرنے کے بعد سائم اور سلمان نے ٹیم کو سنبھالا۔ سائم ایوب نے شاندار سینچری داغی۔ 109 رنز کی دھواں اننگز میں 3 چھکے 10 چوکے شامل۔ سلمان آغا کے ناقابل شکست 82 رنز 4 کھلاڑیوں کو بھی ٹھکانے لگایا۔ آل راؤنڈر کی کارکردگی پر پلیئر آف دی میچ قرار پائے۔ پاکستان کو 3 میچوں کی سیریز میں 1-0 کی برتری حاصل۔ شام کی صورتحال پر اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کا اجلاس۔ امدادی پروگرام کے سربراہ ٹام فلیچر نے بشار الاسد حکومت کے خاتمے کے بعد شام میں پیش رفت کو اجاگر کیا۔ کہا 2 ہفتوں سے بھی کم عرصے میں 10 لاکھ سے زیادہ لوگ بے گھر ہو چکے ہیں۔ 80 بچوں سمیت سینکڑوں شہری قتل یا زخمی ہوئے۔ فرانسیسی سفیر نے کہا شام میں مفاہمت، تعمیر نو اور انصاف کا وقت آ چکا۔ ایرانی سفیر نے شام کے مستقبل کا فیصلہ وہاں کے عوام پر چھوڑنے کا زور دیا۔ ادھر ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کہنا ہے کہ اسرائیل کا شام سے حزب اللہ کو گھیرنے کا خیال اسے بھاری پڑے گا۔ حقیقت میں جس کی جڑیں اکھڑیں گی وہ خود اسرائیل ہوگا۔ دہشت گرد اسرائیلی فوج کی غزہ پر بمباری جاری۔ بیت اللحیہ میں تازہ حملے میں 15 فلسطینی شہید۔ 24 گھنٹے میں 48 فلسطینی شہید، 200 سے زائد زخمی ہو چکے۔ حماس نے جنگ بندی کی نئی کوششوں کو سنجیدہ اور مثبت قرار دے دیا۔ ترجمان کا کہنا ہے اسرائیل نئی شرائط لگانا بند کرے تو جنگ بندی معاہدہ ممکن ہے۔ یوکرین کا جنگ میں پہلی بار شمالی کوریا کے فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ۔ انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق روسی علاقے کرسک میں شمالی کوریائی کے 30 فوجی ہلاک یا زخمی ہوئے۔ ادھر پینٹاگون کے مطابق شمالی کوریا نے روس کی مدد کے لیے اکتوبر میں اپنے 10,000 فوجی بھیجے تھے، مگر کوریائی فوج کو اب تک یوکرین کے اندر تعینات نہیں کیا گیا۔ برطانوی عدالت نے 10 سالہ سارہ شریف کے قتل کا فیصلہ سنا دیا۔ سوتیلی ماں اور سگا باپ دونوں برابر کے مجرم قرار۔ باپ عرفان شریف کم از کم 40 سال اور سوتیلی ماں بنش بطول کم از کم 33 سال جیل کاٹیں گی۔ سزائیں ختم ہونے کے بعد بھی رہائی کی گارنٹی نہیں۔ بچی کے چچا فیصل ملک کو بھی قتل کی اجازت دینے پر 16 سال قید کی سزا سنائی گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا صوبے میں پولیو ٹیموں کا تحفظ یقینی بنانے کا حکم۔ پولیس اور انتظامیہ کو پولیو ورکرز کی سیکیورٹی کے لیے فل پروف انتظامات کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز کا کہنا تھا پنجاب کو مکمل طور پر پولیو فری بنانا ہمارا عزم ہے۔ صوبے کے تمام انٹری پوائنٹس پر مؤثر ویکسینیشن کی ہدایت۔ سب سے پہلے ملک کا سوچیں، چاروں صوبے مل کر ملک کی بہتری کے لیے کام کریں۔
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है, नौजवान हमारा मुस्तकबिल हैं, मेरिट पर नौकरियां देंगे। मुराद अली शाह की सक्खर में इंसदाद पोलियो मुहिम, डोर टू डोर मुहिम, दरवाज़ों पर दस्तखत देकर बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए। बलूचिस्तान में इंसदाद पोलियो मुहिम 2 रोज़ बाद आज से शुरू होगी।